खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और पाक नाम में आपकी सलामती हो। खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ आज के इस वक्त के लिए जो उसने मेरी ज़िंदगी के अंदर बख्शा। मैं इस वक्त नौरान कागान में हूँ और यहाँ पर बहुत ठंड है। खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ इस वक्त के लिए। आज मैं जिस अनवान पर बात करने वाला हूँ वो है खुदावंद का गुस्सा। दूसरा शमूएल और उसका 6 बाब और उसकी 7वीं आयत को खुदा के कलाम में से पढ़ूँगा। खुदावंद के कलाम में लिखा है, तब खुदावंद का गुस्सा उज़्ज़ा पर भड़का और खुदा ने उसे उसकी ख़ता के सबब से वहीं मारा और वो अहद के संदूक के पास मर गया। किताब मुक़द्दस का पढ़ा और सुना जनाम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। दाऊद बादशाह, खुदा ने इसराइल का उसे बादशाह बनाया। दाऊद नबी जिसको खुदा ने, जो भेड़ बकरियां चराता, और खुदा ने उसे वहाँ से लिया और खुदा ने उसे इसराइल का बादशाह बनाया। उसके दिल की ख्वाहिश थी कि मैं अहद के संदूक को दाऊद के शहर के अंदर लेकर जाऊं। और दाऊद ने खुदा के अहद के संदूक को ले जाने के लिए कुछ आदमियों को अपने साथ लिया और लिखा है कि अबीनदाब के घर से उसने लिया अहद के संदूक को और नई बैलगाड़ी पर रखा और वो लेकर जा रहे हैं। रास्ते के अंदर जब बैल ने ठोकर खाई है तो अहद का संदूक गिरने लगा। जब अहद का संदूक गिरने लगा तो लिखा है खुदा के कलाम में कि उज़्ज़ा ने अपना हाथ बढ़ाया और खुदा के अहद के संदूक को थामा। कलाम कहता है कि खुदा का गुस्सा उज़्ज़ा पर भड़का और उसने वहीं पर उसकी ख़ता के सबब से उसे मारा और वो वहीं पर मर गया। अब हम इस बात पर गौर करेंगे कि उसने तो अच्छा काम कर रहा था कि अहद का संदूक गिर रहा था और उसने थाम लिया। क्यों खुदा का गुस्सा उस पर भड़का और खुदा ने वहीं पर उसे मार दिया? क्या वजह है अजीज़ों? पहली बात तो ये है कि खुदा के संदूक को उठाने के लिए खुदा ने किसी और को हुक्म नहीं दिया, बल्कि ये लावियों का काम है कि वो खुदा के संदूक को उठाते थे और इसलिए खुदा का गुस्सा उस पर भड़का। और दूसरी बात ये है कि ये अपने नाम की खातर इसने खुदा के संदूक को थामा और इसके दिल में था कि मेरी बल्ले बल्ले होगी, मेरी शोहरत होगी, लोग कहेंगे कि इसने तो बहुत अच्छा काम किया है और मेरा नाम होगा। अपने नाम की खातर इसने इस काम को कर रहा था। आज भी दुनिया के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने नाम की खातर खिदमत करते हैं, लेकिन ऐसी लीडरशिप, ऐसी कलीसियाएँ कायम नहीं रह सकती जो अपने नाम की खातर और खिदमत करती हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि मैं इतनी दौलत कमाऊंगा और वो काम के अंदर रात दिन लगे रहते हैं कि आने वाली नस्लें जो हैं वो जानेंगी कि मेरे जो दादा परदादा थे उन्होंने कितना काम किया, कितनी दौलत कमाई अपने नाम के लिए, लेकिन ये दौलत, ये पैसा उनके क्या किस काम का? इंसान की उम्र की मियाद 70 बरस, अगर कुव्वत हो तो 80 बरस, कलाम कहता है। लेकिन अपने नाम की खातर कुछ नहीं करना चाहिए, इसलिए अपना नाम ख़त्म हो जाएगा।
کلام کہتا رہے گا نام صدا دی کر مسیح کا۔ مسیح کے نام کو عزت اور جلال دینے کے لیے جو بھی کام کریں یہ جان کر کریں کہ خدا کے لیے کرتے ہیں، تو خدا برکت دے گا۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، جب پیدائش کی کتاب کو پڑھتے ہیں تو بابلی لوگ جو ہیں وہ اپنے نام کی خاطر ایک برج بنانا چاہتے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ ہم ایک برج بنائیں گے اور اس کی چوٹی آسمان تک پہنچے گی۔ سوچ تو اچھی تھی، وہ پہنچنا چاہتے تھے خدا تک، لیکن وہ اپنے نام کی خاطر، انہوں نے کہا کہ ہمارا نام ہوگا، اور وہ اپنے نام کی خاطر جو ہیں وہ یہ کام کرنا چاہتے تھے، لیکن خدا نے اس کام کو روکا۔ خدا نے ان کی زبانوں کے اندر اختلاف ڈالا اور خدا نے اس کام کو روکا۔ اس لیے عزیزو، عہد کے صندوق کو لے کر جا رہے تھے اور خدا کا غصہ عزا پر بھڑکا، اور خدا نے اسے وہیں پر مار دیا۔ اور جب داؤد نے دیکھا کہ خدا کا غصہ بھڑکا ہے تو اس نے کہا کہ میں کیوں خدا کے صندوق کو لے کر جاؤں، اور اس نے اپنے پاس اپنے شہر میں نہ لے کر گیا، بلکہ اس نے کلام کہتا ہے کہ عبید ادوم کے گھر میں خدا کے عہد کے صندوق کو پہنچا دیا۔ جب خدا کے عہد کا صندوق عبید ادوم کے گھر میں پہنچتا ہے تو خدا اس عہد کے صندوق کے سبب سے اس کے گھرانے کو، اس کے گھر کے تمام لوگوں کو برکت دیتا ہے۔ عزیزو، 3 مہینے تک خدا کے عہد کا صندوق عبید ادوم کے گھر میں رہا۔ خدا نے اس کے سارے گھرانے کو اس سبب سے برکت بخشی۔ اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ عہد کے صندوق کے اندر تھا کیا؟ خدا کے احکام جو اس نے موسیٰ کو ان لوہوں پر، پتھر کی لوہوں پر لکھ کر دیے، وہ لوہیں تھیں، خدا کے احکام تھے اور خدا کی حکم تھے جو عہد کے صندوق کے اندر۔ اور جب خدا کے حکم عہد کے صندوق کے اندر تھے تو جب عبید ادوم کے گھر میں وہ پہنچتے ہیں تو خدا ان کو برکت دیتا ہے۔ عزیزو، بہت سارے لوگ ہیں جو خدا کے کلام کو صرف اپنے گھروں کے اندر بند کر کے رکھتے ہیں۔ بہت سارے لوگ ہیں جو خدا کے کلام کو اپنے گھروں کے اندر پڑھتے نہیں ہیں اور بند پڑا رہتا ہے۔ کسی نے کیا ہی خوب کہا کہ جس گھر کے اندر کلام بند رہتا ہے وہاں پر مصیبتیں کھلی رہتی ہیں۔ جس گھر کے اندر خدا کے احکام کو لوگ پڑھتے اور سنتے اور اس پر عمل کرتے ہیں، اس گھر کے اندر مصیبتیں نہیں آتی۔ عزیزو، خدا کے کلام کو بند کر کے الماریوں کے اندر نہ رکھیں، بلکہ خدا کے کلام کو، خدا کے احکام کو پڑھنا اور اس پر عمل کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ اور خداوند آپ کو اپنے کلام پر عمل کرنے کی، پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے کثرت سے برکت دے، خدا کے بیٹے یسوع کے نام سے آمین۔ تھینک یو، گاڈ بلیس یو۔